2-2.5 हज़ार तालिबान हैं, तो उनको पालने के लिए आपको पैसा चाहिए। और आपको याद है कि वो यहाँ पे एयरबेस वगैरह को ढूंढते रहे कि उनको कोई फैसिलिटी मिल जाए, और अल्टीमेटली ले दे के वो पाकिस्तान पे आके फोकस होते हैं। उसकी वजह यही है। तो सर इन्हें फंड्स कौन दे रहा है फिर तालिबान को? मैं तो मेरे नुक्ता निगाह से तो ये CIA वगैरह दे रहे हैं। प्रोग्राम में हमें ज्वाइन कर रहे हैं जनरल अमजद शुएब साहब, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। वेलकम टू द शो जनरल साहब। जनरल साहब, बहुत सारी डेवलपमेंट्स हैं जो गुज़िश्ता चंद दिनों या हफ्तों के अंदर हो चुकी हैं। मैं आपसे फ़िलहाल ये जानना चाहता हूँ कि इस वक्त जो मौजूदा TTP के बढ़ते हुए हमले हैं, पाकिस्तान में कार्रवाइयाँ हैं, जिसमें बन्नू के ऑपरेशन से लेके वज़ीरिस्तान, कोयटा और अब इस्लामाबाद के अंदर भी जो कार्रवाइयाँ जारी हैं, आखिर इसकी वजह क्या है? देखिए, इसकी पॉसिबल वजूहात दो एक हैं। मेरे नुक्ता निगाह से तो ये है कि इस सारे खेल में जो बैरूनी कुव्वतें कार फरमा है वो है CIA वगैरह वो काम कर रहे हैं। भारत कर रहा होगा CIA वहां से, क्योंकि ये चीज हमें ध्यान में रखनी चाहिए कि टेररिज्म जो है वो दो चीजों पे चलता है। एक तो सेफ हेवन चाहिए होती है उनको जो अफगानिस्तान में मौजूद है, और दूसरा पैसा फंडिंग चाहिए होती है, क्योंकि जिन लोगों को आप इस्तेमाल करते हैं इस काम के लिए वो मुफ्त में कोई नहीं करता। अगर 2-2.5 हज़ार तालिबान हैं तो उनको पालने के लिए आपको पैसा चाहिए, लिहाजा वो पैसा कहीं ना कहीं से आता रहता है। लीडर अपनी जगह बढ़ते रहते हैं, नीचे लेवल पे थोड़ा बहुत मिलता रहता है। तो इस लिहाज से फंडिंग तो मैं समझता हूँ कि वहीं से है CIA वगैरह उनकी। उसकी वजह बुनियादी तौर पर ये है कि हमारा रीजन जो है ये यूक्रेन की वॉर और फिर चाइना के अगेंस्ट जो अमेरिकन करना चाहते हैं, उसकी वजह से ये रीजन फिर दोबारा बड़ा इम्पोर्टेंट बहुत अहम हो गया इंटरनेशनल अफेयर्स में। उसके लिए अमेरिकन को फुटबॉल चाहिए कहीं ना कहीं। और आपको याद है कि वो यहाँ पे एयरबेस वगैरह को ढूंढते रहे कि उनको कोई फैसिलिटी मिल जाए, और अल्टीमेटली ले दे के वो पाकिस्तान पे आके फोकस होते हैं। उसकी वजह यही है कि पाकिस्तान जो है वो इस रीजन में एक सेंट्रल लोकेशन रखता है, चाइना के लिए भी और रशिया के लिए। तो इन चीजों में वो जब तक यहाँ पे टेररिज्म ना हो वो उनको को बहाना नहीं आने का। आपने देखा कि इधर बन्नू का वाकया हुआ या उससे पहले भी एक आध वाकया, तो फौरन अमरीकी जो है वो स्टेटमेंट देना शुरू कर देते हैं कि हम हाजिर हैं, हम पाकिस्तान की मदद के लिए, आप हुक्म करें, हम पाकिस्तान को इस मामले में अकेला नहीं छोड़ेंगे। तो दैट इज दे वांट कि भी हम यहाँ पे आके तो काम, और ये वाकयात होंगे तो अमेरिकनों को ये कहना होगा और अमेरिकन आपको कायल करेंगे कि आपकी मदद के लिए हम आ रहे हैं, हमारी मदद। जबकि हमारी मदद नहीं है, हमें मदद, हमारे पास फौज है, हमारा कोई मसला नहीं। हमें जरूरत अगर है कोई इक्विपमेंट की, तो वो हम कह सकते हैं कि अगर आपने मदद करनी है तो आप हमें इक्विपमेंट दे दें, फला चीज दे दें, ये दे दें। लेकिन देश नहीं देने चाहिए कि उससे रशिया, चाइना वगैरह ये एंटेगनाइज होंगे, तो बात है कि उनके खिलाफ। तो ये सारा इशू है जिसकी वजह से आप देखेंगे अब अगर उनको फंड तालिबान को मिलने बंद हो जाए तो ये एक्टिविटी भी बंद हो जाएगी। ये एक्टिविटी होती है तो सर इन्हें फंड्स कौन दे रहा है फिर तालिबान को? मैं तो मेरे नुक्ता निगाह से तो ये CIA वगैरह दे रहे हैं। क्योंकि वो देखें, बात ये है कि जब वो पैसा देते हैं ना तो फिर वो उसको से मुतालबा भी करते हैं कि भी कुछ करके दिखाओ। ये नहीं है कि पैसे लेते जाओ तो आगे करो कुछ नहीं, तो फिर उनको जल्दी जल्दी कहीं छोटा कोई बड़ा वाकया करना पड़ता है। तो ये चीज जो है ये पाकिस्तान को प्रेशर लाने के लिए की जा रही है। इसमें एक अच्छी चीज जो हुई है वो है जो सेक्रेटरी जनरल यूनाइटेड नेशन उसने अपनी स्टेटमेंट दी है, जिसमें उसने अफगानिस्तान को कहा है कि आपकी टेरिटरी क्यों इस्तेमाल हो रही है, ये पाकिस्तान के खिलाफ नहीं होनी चाहिए। उसका फायदा ये है कि ये अभी तक तालिबान को पहली बात तो कि किसी ने रिकग्नाइज नहीं किया। दूसरा मसला तालिबान का ये है कि यूनाइटेड नेशन में भी उनको वो बैठने की इजाजत नहीं दे रहे। तो सेक्रेटरी जनरल ने अपनी शिकायत सामने रखी है, तो उनको दूर करना उनके मफाद में है। तो पाकिस्तान को चाहिए कि ये सिंगल हैंडेडली खुद न हैंडल करें, बल्कि इसको रीजनल प्रॉब्लम के तौर पे देखें। चाइना, रशिया, पाकिस्तान और जो सेंट्रल एशियन स्टेट्स वगैरह उनको साथ मिला के, तो ईरान को साथ मिला के इनको प्रेशराइज करें। तो आपने देखा कि काबुल में इन्होंने एक होटल पे हमला किया जिसमें चाइनीज थे। जी जी। और वो चाइनीज के साथ अफगानियों को तो कोई मसला नहीं है, ना ही TTP की कोई प्रॉब्लम है। ईस्ट तुर्किस्तान वाले हैं जो उनके खिलाफ काम करते हैं। अब उनको किसी ने लगाया इस काम पे, वरना तो ईस्ट तुर्किस्तान वाले अरसे दराज से बैठे हुए थे, कोई उन्होंने कार्रवाई नहीं की। तो ये लाजमन ये जो चीजें हैं ये रिलेटेड है। अच्छा सर ये बताइए
یہ بتائیے گا کہ آپ جس طرح فرما رہے ہیں اور یہ ایک اسکول آف تھاٹ ہے جو بڑا اسٹرانگ ہے، اب پاکستان کے لیے یہ کس حد تک ممکن ہو پائے گا کہ وہ امریکہ کو نو کہے یہاں پہ آ کے اپنے بیسز بنانے یا یہاں پہ اپنے فٹ پرنٹ رکھنے کے لیے؟ آپ کہہ رہے ہیں یہ کوئی مشکل کام ہے ہی نہیں، یہ تو اتنا آسان ہے کہنا، اس کا طریقہ کار صرف آپ کو پتا ہونا چاہیے. آپ کہیں گے کہ یہ بڑا سینسٹیو ایشو ہے، ہمارے لوگ پتہ نہیں کیا چاہتے ہیں، سو اور پارلیمنٹ بل ڈیسائیڈ. آپ کو یاد ہے کہ زرداری صاحب کے دور میں زمانے میں جب سلالہ پہ امریکیوں نے حملہ کیا تھا اور امریکی یہاں سے سارا کچھ گزار کے لے کے افغانستان جا رہے تھے، تو پاکستان نے کہا جی کہ ہم اپنی پوزیشن ریویو کریں گے امریکہ کے ساتھ تعلقات کی. پارلیمنٹ کرے گی، پارلیمنٹ کی کمیٹی بیٹھی، اس میں 10-11 پوائنٹ کی ایک ڈاکومنٹ بنائی. اس میں کہا جی کہ امریکہ کا راستہ بند کر دیا، یہاں سے لوگ سپلائی نہیں لے کے جائیں گے. پھر یہ تقریباً 1 سال تک سپلائی اپنی نارتھ سے لے کے آتے تھے جو بڑی مہنگی پڑتی تھی اور اس میں رشیا کی ریزرویشن بھی ہوتی تھی. نتیجہ یہ کہ الٹیمیٹلی انہوں نے معافی مانگی. تو پارلیمنٹ کو سامنے رکھنا چاہیے. یہ حکومتیں دیکھو ابھی عمران خان نے ایبسولوٹلی ناٹ کہا، وہ میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بھی یہ ڈپلومیٹک کھیل نہیں تھا، یہ بہت ہی غلط ہوا کہ ایبسولوٹلی ناٹ کہا. عمران خان کہہ سکتا تھا جی ہماری پارلیمنٹ فیصلہ کرے گی، امریکہ کے ساتھ تعلقات بہت عام ہیں، ہم اس طرح نہیں کر سکتے کہ ان کو ایسے چھوڑ دیا جائے. وی وڈ لائک ٹو ہیو گڈ ریلیشن، لہٰذا ہم چاہیں گے کہ پارلیمنٹ فیصلہ کرے. اب جو ملک ساری دنیا میں ڈیموکریسی کا ڈھول پیٹتے ہیں وہ آپ کو کہہ سکتے ہیں کہ یار آپ یہ ڈیموکریٹک فیصلہ کیوں کر رہے ہیں؟ وہ تو نہیں کہہ سکیں گے کہ آپ کی پارلیمنٹ نے کیوں فیصلہ کیا. لیکن اگر پارلیمنٹ فیصلہ کر دے تو پارلیمنٹ فیصلہ کر دے کہ یہاں بیس نہیں دینا تو ٹھیک ہے نا، اور اگر وہ کر دے دیتے ہیں پھر اور تو بالکل ٹھیک ہے دے دیں. اس لحاظ سے پھر پارلیمنٹ جو ہے وہ پوری ذمہ دار ہوگی اس کھیل کی جو اس کے بعد چلے گا. کسی انڈیویجل کا فیصلہ دیکھو پارلیمنٹ میں آپ کو یہ چیز ذہن رکھنی چاہیے کہ ایک تو وہ نمائندے ہیں، سب سے دوسری بات یہ ہے کہ کلیکٹو وزڈم ہے وہاں پہ آپ کی کمیٹیاں موجود ہیں، وہاں آپ ایکسپرٹ سے ہیلپ بھی لے سکتے ہیں، فورن آفس بریفنگ دے سکتا ہے، آرمی بریفنگ دے سکتی ہے. یہ چیزیں آپ کر کے سارا پھر فیصلے تک پہنچتے ہیں. اس کی بجائے اگر عمران خان یا کوئی بندہ اکیلا بیٹھا کہہ دے ایبسولوٹلی ناٹ، اس سے بہتر نہیں ہے کہ آپ پارلیمنٹ میں لے کے جائیں ڈبیٹ کرا کے یا اس پہ پوری طرح اسٹڈی کرا کے تو پھر فیصلہ کریں جو بھی ملک کے مفاد میں وہ ہوگا. ٹھیک ہے. اچھا یہ بتائیے گا سر کہ اب اس بات کا دوسرا مطلب یہ لیا جا سکتا ہے کہ ہمارے بغل میں افغانستان میں جب طالبان نے ٹیک اوور کیا تو طالبان کے ٹیک اوور کو اسلام کی فتح اور طالبان کی طاقت سے جوڑا گیا، وہ غلط تھا. یہ امریکہ کا ہی ماسٹر پلان تھا کہ یہاں پہ طالبان کو لایا جائے، اسٹیبل کیا جائے اور اس کی سبسڈری TTP جو پاکستان کے اندر ہے اس کو اسٹرانگ کیا جائے، اس خطے میں فٹ پرنٹس رکھا جائے. یعنی امریکہ چلا تو گیا لیکن آج بھی موجود ہے یہاں پہ. نہیں ایسے نہیں ہے. امریکہ کی 20 سال کی حاضری جو وہاں تھی اس کی پوری کوشش تھی کہ وہاں سے وہ جب نکلے تو ایک ایسی فرینڈلی گورنمنٹ بنا کے نکلے جو لبرل بھی ہو، جس کے ساتھ امریکہ کے تعلقات بھی بڑے ہوں اور امریکہ خوب ان کو آنا جانا کرے. امریکہ نے وہاں پیسہ بھی بڑا لگایا تو وہ گورنمنٹ بنتی تھی ان کی اشرف غنی وغیرہ سائڈ کے لوگوں کے ساتھ، ڈاکٹر عبداللہ کے ساتھ، امراللہ صالح، یہ مغربی لوگ تھے. لیکن وہ ہوا نہیں. ابھی انہوں نے طالبان کی گورنمنٹ کو اسی وجہ سے ریکگنائز نہیں کیا. اگر وہ طالبان ان کی فیور کے لوگ ہوتے تو پاکستان سے کبھی بیس نہ مانتے، وہ جا کے وہیں بیٹھتے طالبان کے بعد، وہ افغانستان میں اپنا اڈا لگا دیتے. لیکن وہ نہیں ہو سکتا. اس کی وجہ یہی ہے کہ وہ جو وہاں پہ ہے افغانستان میں گورنمنٹ وہ اینٹی امریکہ ہے. اور یہ دشواری ہمیں آج بھی ہے کہ جب بھی امریکہ ہمیں ہیلپ کرنے کی بات کرے گا، امریکہ کہے گا مائیں گے، طالبان ہمیں ہمیشہ شک کی نگاہ سے دیکھیں گے. یہ ایک اور ایشو ہے. سو اس وجہ سے بھی ہمیں، کیونکہ طالبان ہوں یا افغانستان کے لوگ ہوں، انہوں نے تو یہی رہنا ہے. امریکہ کا تو جب بھی چاہتا ہے چھوڑ کے چلا جاتا ہے. تو ہم ان کو بیس کیوں دیں؟ اگر دیں گے تو ہمارے تعلقات افغانستان کے ساتھ خراب ہونا شروع ہو جائیں گے، چائنا کے ساتھ بھی مس انڈرسٹینڈنگ ہوں گی، رشیا کے ساتھ بھی ہونی شروع ہوں گی. تو یہ سارے ایسپیکٹ جو ہے یہ پارلیمنٹ دیکھے گی. سو اس وجہ سے میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں ایک تو اپنی پاور یوز کرنی چاہیے جو کہ پارلیمنٹ ہے، پورا ایک پلیٹ فارم ہے ہمارے پاس. وہاں فیصلے ہونے چاہیے پولیٹیکل فیصلے اور اسٹریٹجک نیچر کے. ان کو پہلے اسٹڈی کرنا ہو تو نیشنل سیکورٹی کمیٹی میں لے جائیں، وہاں آپ کنسنسس ڈیولپ کریں، پھر پارلیمنٹ میں لے آئیں.
तो ये चीजें आपको इंस्टीट्यूशनलाइज करनी चाहिए, बजाय इसके कि इंडिविजुअल अपने तौर पे नारे लगाते हैं। इंडिविजुअल नारे लगाने से बेहतर है कि इसको इंस्टीट्यूशनलाइज किया जाए, ताकि चीजें जो हैं वो एक बेहतर तरीके से आप मगरबी अमेरिका के आगे जो कलेक्टिव विजडम आपके सामने है, आपको हल collective मिलेगा wisdom है वो आपका सामने आना चाहिए। बहुत और जी, पूरी कौम की ओनरशिप होगी। पूरी कौम की ओनरशिप होगी। जनरल रिटायर्ड अमजद शुएब साहब ने प्रोग्राम में ज्वाइन किया, बहुत शुक्रिया आपका। नाजरीन अब तक के लिए इतना ही, आपको हालात हादरा से अपडेट रखेंगे, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज।